अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कुराए हम इस वक्त मौजूद हैं मानसरा के तारीख़ी और सबसे अहम सिटी कस्बा बफ़ा में। बफ़ा जिसके मुतल्लिक़ मशहूर है कि यहाँ का जो हैवान है या जानदार है वो भी रफ़ाई कामों से मुंसलिक है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी ना सही लेकिन एक बहुत बड़ी यहाँ पर ब्लड बैंक है, माँ ब्लड बैंक, यहाँ पर डिजिटल लाइब्रेरी है, यहाँ पर 2-3 एम्बुलेंस हैं, यहाँ वाइस ऑफ बफ़ा जैसे तंजीम काम कर रही है। और अब जो है यहाँ पर हम अब्दुल्ला साहब के पास मौजूद हैं। और अब्दुल्ला साहब पिछले 10-12 साल से मेडिसिन से वाबस्ता हैं, डॉक्टर ऑफ मेडिसिन हैं। और थोड़ा सा जहाँ पर हम मौजूद हैं इसका भी तारुफ कराएंगे और फिर हम उनसे बात पूछेंगे। डॉक्टर साहब, ये जो सेंटर है अब्दुल्ला मेडिकल सेंटर, आप इसको कहेंगे या अब्दुल्ला का मेडिकल कॉम्प्लेक्स कहेंगे इसको। अब्दुल्ला मेडिकल कॉम्प्लेक्स हम में मौजूद है बफ़ा में। और हमारे साथ डॉक्टर अब्दुल्ला ये मौजूद हैं। इनकी टाइमिंग क्या है उस पर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम इनसे पूछेंगे, सर मेडिकल की जानब कैसे आना हुआ? हादसा था, शौक़ था या किसी की ख्वाहिश थी? बस हमारे सेटअप में जो पाकिस्तान में है उसमें तो स्टार्ट में तो माँ बाप की ख्वाहिश ही होती है, लेकिन फिर जब एक दफ़ा फील्ड में आ गए तो फिर हमें भी शौक़ पैदा हो गया। तो फिर मेडिसिन के साथ ज़्यादा लगाव था, तो फिर मेडिसिन को ही एज ए कैरियर परसू किया आगे। तो बाकी बस जॉब्स वगैरह करते करते बस अभी कुछ डेज़ इधर, ये मेरा गांव है बफ़ा, तो लोगों की भी डिमांड थी, मेरी अपनी ख्वाहिश भी थी कि मैं अपने लोगों को सर्व करूं। तो इसलिए मैं इधर टू टू 3 डेज़ मैं मॉर्निंग में ओपीडी के लिए आता हूँ। बाकी भी डॉक्टर्स हैं इधर 24 अगर पे। हम उसकी बात करते हैं, सबसे पहले तो आप पे आते हैं। आप डॉक्टर ऑफ मेडिसिन हैं, तो डॉक्टर ऑफ मेडिसिन होता क्या है, ये क्या बला है? बेशुमार स्पेशलाइजेशन हो गई है इंसान की बॉडी के। हम नाक कान का अलग हो गया जी, आंखों का अलग हो गया जी ना। तो डॉक्टर ऑफ मेडिसिन है क्या चीज़? आपका डोमेन क्या है? आप करते क्या हैं? आप पेशेंट की किस तरह मदद करते हैं? आप सिस्टम की माशरे के लिए क्या रिलीफ वाला काम करते हैं? ये जो है ये एमबीबीएस ही है। एमबीबीएस करने के बाद फिर मेडिसिन में 4 इयर्स की मज़ीद ट्रेनिंग होती है, स्पेशलाइजेशन। स्पेशलाइजेशन जिसको कहते हैं, तो मेडिकल स्पेशलिस्ट भी कहते हैं इसको। तो ये होता है पूरा उसका जो कोर्स है। और बाकी खिदमत जो है हर तरह से, मतलब सर्जरी के अलावा, मतलब वो तो सर्जन का काम है, तो उसके अलावा जो मेडिसिन मेडिकल स्पेशलिस्ट जो होता है उसका सर्जरी के अलावा हर चीज़ को ऑलमोस्ट ट्रीट कर सकते हैं। और जो ओपीडी फ्लो होता है वो स्टार्ट में होता है 80% तो वैसे भी मेडिसिन का ही पेशेंट होता है। फिर अगर उसके अलावा कोई और किसी चीज़ को किसी को और स्पेशलिस्ट केयर की ज़रूरत है तो फिर हम उसको वहाँ पे रेफ़र कर देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई कार्डियोलॉजी की केयर चाहिए, गैस्ट्रो की चाहिए, कोई सर्जरी चाहिए, तो फिर हम उसको रिस्पेक्टिव स्पेशलिटी में रेफ़र कर देते हैं। इस वक्त हम अब्दुल्ला मेडिकल कॉम्प्लेक्स में बफ़े मौजूद हैं। तो इसको ज्वाइन करने का क्या मकसद था? और दूसरा ये है कि आप समझते हैं कि बैनुल अक़वामी मयार का ये एक इदारा है, इसमें WHO की SOPs का ख्याल किया जाता है। और आपके अलावा कौन कौन से डॉक्टर हैं? जी, मैंने पहले भी जैसे बताया कि मेरा अपना गांव है ये, तो मेरा अपना शौक़ था कि मैं अपने लोगों को सर्व करूं। और ये जो कैप्टन मुश्तबा हैं जिन्होंने ये हॉस्पिटल बनाया है, उन्होंने भी इस नीयत से ही बनाया है कि यहाँ के लोगों को मुख्तलिफ़ प्रॉब्लम्स के लिए जो है वो मानसेरा या एबटाबाद जाना पड़ता है, तो वो यहीं पे मैक्सिमम कवरेज हो जाए। तो बस नेक नीयती से उन्होंने आगाज़ किया, तो हम भी उनके साथ शामिल हो गए। तो जितना हमसे हो सकता है हम भी करेंगे। इस कॉम्प्लेक्स में सहूलियात कौन कौन सी हैं और आने वाले पेशेंटों को आप क्या पैगाम देंगे? सबसे पहले तो क्वालिफाइड स्टाफ ज़रूरी होता है, जो वो अवेलेबल है। क्वालिफाइड स्टाफ सारा हमारे पास अवेलेबल है। 24/7 फैसिलिटेटेड हॉस्पिटल है। हर किस्म की इमरजेंसी मैनेज करते हैं।
ڈاکٹر اویلیبل ہوتا ہے 24/7، اور اس کے علاوہ لیب ہے، فلی فنکشنل لیب ہے، ایکوپڈ لیب ہے، جو کہ اور اس ایریا میں پورے بفا میں آپ کو اس طرح کی سیٹ اپ نہیں ملتا ہے اس طرح کا تحصیل بفا کی بات کریں. تحصیل بفا کا، کہ جس میں 24/7 فیسلٹی ہو، لیب ایکوپڈ ہو اس طرح کی، ایکس رے ڈیجیٹل ہو، الٹرا ساؤنڈ اویلیبل ہو، فارمیسی ہو، ساری چیزیں فلی فنکشنل اور ویل ایکوپڈ لیٹسٹ مشینز کے ساتھ. تو یہ بفا کے لوگوں کے لیے ایک سہولت ہے، تو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے ان کو، کہ جو وہاں پہ مانسہرہ اور ایبٹ آباد اور اسلام آباد اور ادھر آنے جانے سے بہتر ہے کہ مطلب 100 نہیں بھی تو 80% لوگ یہیں پہ مینیج ہو سکتے ہیں. بات کی. اچھا ذرا آپ بتائیے گا عبداللہ صاحب کہ آپ کی ٹائمنگ کیا ہے، دن کون سے ہیں، اور آن دا کال آپ کی کیا کنڈیشن ہے؟ میرے تو منڈے ٹیوزڈے وینسڈے یہ 3 ڈیز ہوتے ہیں مارننگ میں. جی یہ مارننگ کے جو او پی ڈی کی ٹائمنگ، ہاں یہ 9 to 2. جی 9 to 2 منگل بدھ جمعرات. منگل کو جمعرات. تو باقی اس کے علاوہ ایوننگ نائٹ میں باقی ڈیز میں ڈاکٹرز، کوالیفائڈ ڈاکٹرز موجود ہیں جو ایوننگ میں نائٹ میں بھی اویلیبل ہوتے ہیں. 24/7 فیسلٹی ہے، کوالیفائڈ اسٹاف ہے سارا، جو ٹیکنیشینز ہیں وہ بھی کوالیفائڈ ہے. ہم نے سارے جانچ پڑتال کر کے، سارے پیپرز چیک کر کے سارے لوگوں کو ادھر اپوائنٹ کیا ہوا ہے، تو تاکہ کسی قسم کا کوئی مس ہیپ، کوئی پرابلم، کیونکہ ہم نے بنایا لوگوں کی خدمت کے لیے، تو تاکہ اس میں کوئی ہماری طرف سے کوئی کوتاہی کمی نہ رہے. اچھا سب لوگ آپ کو سن رہے ہیں تو خدا نہ خواستہ کوئی بیچارہ بیمار ہو جاتا ہے، کوئی بیمار ہے اور وہ آنا چاہتا ہے، تو ان کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے؟ بالکل جی، ایمرجنسی ہر قسم کی مینیج کرنے کے لیے ایکوپمنٹ، اسٹاف، کوالیفائڈ اسٹاف، پھر میں کہوں گا ایکوپمنٹ، ہر قسم کے ایمرجنسی کی ضرورت کی چیزیں، آکسیجن، نیبولائزرز، ہر چیز موجود ہے. تو ڈیفیبریلیٹرز، ایکس ریز ایمرجنسی میں، ایمرجنسی کے لیبز، فارمیسی، ہر قسم کا اسٹاف جو انجیکٹیبل لگا سکتا ہے، ڈرپس لگا سکتا ہے، سارا اسٹاف موجود ہے. تو خاص طور پہ وفا کے لوگوں کے لیے یہ ایک تحفہ ہے، تو اس کو ضرور یوز کریں، یوٹیلائز کریں، اس سے فائدہ اٹھائیں، بجائے اس کے کہ آپ دور جائیں. پھر یہاں پہ یہ ہے کہ جہاں کا پیشنٹ اگر آتا ہے تو فالو اپ ایزی ہوتا ہے. اب ایبٹ آباد سے کوئی پیشنٹ ٹریٹ ہو کے آئے گا تو پھر اس کو فالو اپ کے لیے بھی پھر ادھر ہی جانا پڑے گا دوبارہ. تو بہتر یہ ہے کہ ادھر ہی کریں. میں نے جیسا کہ بتایا کہ مطلب 80%، مور دین 80% پرابلمس ادھر ہی سالو ہو سکتے ہیں. آپ نے کہا کہ ایک سہولت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ نعمت ہے ڈاکٹر صاحب. خدا نہ خاصہ جب کوئی پریشان ہوتا ہے تو اپنی والدہ، والد، بڑے بہن بھائی یا چاچا ماما کے گلے لگ کر وہ اپنی پریشانی کو آنسوں کے ذریعے، الفاظ کے ذریعے وہ ریلائز کرتا ہے. تو خدا نہ خاصہ تحصیل بفا کے لوگ بیماری کے والے سے پریشان ہوں تو آپ کے لیے ایک بہت بڑی نعمت مجتبیٰ صاحب نے کریٹ کی ہے. عبداللہ صاحب موجود ہیں، پوری ایک ٹیم موجود ہیں. آپ خدا نہ خاصہ اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو آپ ایک دفعہ آئیں. آپ یقین جانیے بہت ساری چیزیں آپ آن دا کیمرہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جدید سہولیات سے اعلیٰ معیار کی سہولیات، بین الاقوامی سہولیات، اور سب سے اچھی بات یہ ہے WHO کے SOPs پر ساری چیزیں ہیں. تو آپ ضرور آئیے گا اور ایک وزٹ کیجیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ